बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 1 फरवरी दोपहर 2:15 पर चकवाल के थाना नीला में एसएचओ को पोस्ट ऑफिस के जरिए एक डाक मसूल होती है जिस पर लिखा होता है कि आपने मेरी बातों को इग्नोर नहीं करना, नहायत संजीदगी से मेरी बात को लेना है। थाना नीला की हदूद में मौजूद मशहूर गांव गग, उसमें एक बहुत बड़ी जो हवेली है, बड़ी साफ सुथरी हवेली है। गांव के जो चौधरी हैं सरमताज चौधरी, ये उनकी हवेली है। उसमें एक बहुत ही खौफनाक वाकया जो है वो रूनुमा हो रहा है। माजबी जो है उसकी जो लाश है एक कमरे में पड़ी है, जबकि दूसरे कमरे में हसन रजा की लाश पड़ी है जो कि एक जवान है। मेरी कोशिश है और मेरा बताने का मकसद ये है कि जो माजबी है वो तो मर चुकी है, लेकिन जो हसन रजा है वो ना मरे, वो अभी जिंदा है। लिहाजा आप लोग बर वक्त कार्रवाई करके हसन रजा को बचा लें। उसने लिखा कि मैं भी इस जुर्म में बराबर का मुलव्वस था, लेकिन अब मेरा ज़मीर जाग चुका है, इसीलिए मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि फिल फौरी कार्रवाई की जाए और मेरी बातों को मजाक मत समझा जाए, मेरी बातों को संजीदगी से गौर किया जाए। अब 12 फरवरी को क्या होता है कि वहाँ का जो एसएचओ है वो अपने जो मुखबर है उनको बुलाता है और कहता है कि जाओ इस गांव में और वहाँ पे चौधरी सरमताज की जो हवेली है उसकी मुखबरी करो कि क्या वहाँ पर कोई ऐसा किसी किस्म का वाकिया कोई रोनमा हो रहा है, वहाँ कुछ हवेली में ऐसा कुछ है। जब उसके मुखबर वहाँ जाते हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं, लोगों से पूछताछ करते हैं, तो आकर अपने एसएचओ को बताते हैं कि जी सर ऐसी ही सूरत हाल वहाँ पर मौजूद है। वहाँ पर जो लोग हैं वो आपस में जो है डरते, एक दूसरे से बातें नहीं करते, लेकिन वहां पर ये जो है तमाम खबर सच है। अब क्या होता है कि वहां के जो पुलिस वाले हैं, नीला जो है थाना पुलिस स्टेशन, वहां का जो एसएचओ है वो मुझे स्टेट से कहता है कि मुझे वहां पर रेड करने की परमिशन दी जाए। वहां पर रेड करने की जब परमिशन मिल जाती है तो वो जो एसएचओ है अपनी नफरी लेकर जाता है, तो वहां जाकर क्या देखता है कि एक कमरा जो है वो बंद है, उस पर एक बहुत बड़ा ताला लगा हुआ है। ताला तोड़ कर अंदर जाते हैं तो क्या देखते हैं कि कमरे में हर तरफ बदबू ही बदबू है और सूखी रोटियां बिखरी पड़ी हैं और एक जवान खूबसूरत लड़की की जो लाश है वो जमीन पर पड़ी हुई है। कमरे में किसी किस्म का कोई भी सामान नहीं है, लाश पड़ी हुई है और जो है लाश के ऊपर चादर जो है वो डाल दी गई है। दूसरे कमरे की तरफ जाते हैं, लेकिन दूसरे कमरे पर ताला जो है वो नहीं लगा होता। दूसरे कमरे के बाहर से कुंडी लगी हुई है, तो देखते हैं कि वहां पर भी बहुत गुप्त अंधेरा है, वहां पर भी कमरे में बहुत ज्यादा जो है वो स्मेल है, बदबू है। लेकिन वहां पर क्या देखते हैं कि वहां पर एक जवान लड़का 32 साल जिसकी उम्र, जिसका नाम हसन रजा है, वो अपना सर टांगों में देकर बैठा हुआ है और उसके जो सर के बाल हैं वो सफेद हो चुके हैं और वो बड़ा परेशान है। उसको भी जो है बाहर निकाला जाता है। जब उसको बाहर निकाला जाता है तो उसकी चाल बता रही है कि इस वक्त ये ज़हनी तौर पर मफलूज हो चुका है। नाज़रीन, ये दोनों जो हैं माजबीन और हसन रजा कौन है, तो बाद में पता चलता है कि माजबीन और हसन रजा जो हैं ये दोनों सगे बहन भाई हैं। आज से कुछ अर्सा पहले ही इनकी जो वालदा है सरमताज चौधरी की जो बीवी है वो इंतकाल कर जाती है, और जब इंतकाल कर जाती है तो इस हवेली में सिर्फ 3 लोग रह जाते हैं, सरमताज चौधरी, उसकी बेटी महजबीन और उसका जो बेटा है हसन रजा। बस ये 3 लोग इस हवेली में बचते हैं जो कि कुल सरमाया है। अब जो सरमताज चौधरी है ये 700 कनाल का मालिक है जो कि काफी ज्यादा रकबा बनता है, और इसके सिर्फ ये 2 ही बच्चे हैं, महजबीन और जो है हसन रजा। 2022 में जो सरमताज चौधरी है इसका भी इंतकाल हो जाता है, तो तमाम जो विरासत है वो कानूनी तौर पर सरमताज की जो है वो हसन रजा और माजबी को आती थी। तो जो उसके चाचा हैं, वो चाचा के बेटे हैं, वो उनके साथ बड़ा प्यार का इजहार करते हैं क्योंकि उनकी नीयत जो है वो खराब हो चुकी होती है। क्योंकि अब दोनों बच्चे जो हैं, 32 साल का जो है हसन रजा है, एक छोटी उम्र है, इतनी तो कोई उम्र नहीं है, और तकरीबन 25 कुछ साल की जो लड़की है 24-25 वो माजबी है जो कि बहुत ही खूबसूरत है। अब जब उनकी नीयत खराब हो जाती है तो वो इन दोनों बहन भाई को अपने इत्तेमाद में लेते हैं और कहते हैं
کہ میں تمہارا بھائی ہوں، میں تمہارا بازو ہے، یا ہم سب تم ہم پہ یقین کر سکتے ہو۔ جب یہ لوگ جو ہیں ماجبین کا اور علی حسن رضا کا اعتماد حاصل کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ان دونوں کو ایک کمرے میں بند کر دیتے ہیں اور ان پر بہت ظلم یہ کرتے ہیں کہ لوگ تو دن میں 3 دفعہ کھانا کھاتے ہیں، لیکن ان بیچاروں کو ہفتے میں صرف 2 دفعہ کھانا دیا جاتا تھا، وہ بھی سوکھی روٹیوں کی شکل میں۔ ناظرین یہ ویڈیو ہم آپ کو ضرور دکھاتے ہیں، لیکن یوٹیوب کی پالیسی کی وجہ سے یہ تصویریں اور یہ ویڈیو جو ہے آپ تک نہیں پہنچائی جا سکی۔ اس کے بعد وہ نا سوکھی روٹیاں ان کو کھانے کے لیے دیتے ہیں، اور ایسا ہی کوئی حال حسن رضا کا ہے، لیکن ایک عورت جو ہے وہ وہاں پہ ہائر کی گئی ہے جو ان کو یہ سوکھی روٹی بھی کھانے کے لیے دیتی ہے، اور ساتھ ساتھ ان کو جو ہے منشیات پہ بھی لگا دیا گیا ہے، ان کو انجیکشن پہ لگا دیا ہے نشے کے، کہ وہ جو ہیں اپنی سدھ بدھ ہی کھو بیٹھے ہیں، ان کو دین دنیا کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ جب پولیس آتی ہے، پولیس حسن رضا کو باہر نکالتی ہے اور ہاسپٹل میں شفٹ کرتی ہے، ماجبین کو نکالتی ہے، ماجبین کو جو ہے وہاں شفٹ کرتی ہے، ہاسپٹل میں شفٹ کرتی ہے، تو بہت ہی حیران کن اور خوفزدہ کرنے والے انکشافات ہوتے ہیں کہ ماجبین کے کمرے میں جو ہے کوئی نہ کوئی آتا تھا اور وہ جو ہے ماجبین کے ساتھ زیادتی کرتا تھا، اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کرتا تھا، کیونکہ وہ بچی جو ہے لڑکی جو ہے وہ خود نشے کی حالت میں ہوتی تھی، کیونکہ اس نے بہت زیادہ اوور ڈوز اس کو جو ہے وہ دی جاتی تھی، اور جو حسن رضا ہے اس کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ تھا، اس کو بھی انجیکشن لگا دیتے تھے تاکہ اس کو بھی کچھ پتہ نہ چل سکے کہ وہ کیا، اور یہ کرنے والے فقط اور فقط اس کے چچا کے بیٹے تھے۔ کیا اس گاؤں کے جو لوگ ہیں وہ اتنے ہی بیوقوف تھے یا اتنے ہی ڈرے ہوئے تھے کہ کسی نے بھی یہ خبر نہ دی؟ اور اب جس بندے نے یہ خبر دی ہے اس نے بتایا ہے کہ میں اس جرم میں برابر کا شریک تھا، اور میں جو ہوں اب میرا ضمیر جاگ چکا ہے تو میں نے بتایا ہے، اور 2 سال سے مسلسل جب کا سرمتاز چودھری جس دنیا سے جا چکا ہے تب سے مسلسل 2 سالوں سے ان دونوں بچیوں کو ہے نشہ دیا جاتا تھا، تاکہ آپ یقین کریں ناظرین کہ وہ 32 سال کا نوجوان، کہ 32 سال میں تو عموماً لوگوں کی شادیاں بھی اتنی نہیں ہوئی ہوتی، وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوتے ہیں، اس جو ہے حسن رضا کے بال جو ہیں بالکل وائٹ ہو چکے ہیں، اور وہ چلتا ہوا ایسے لڑکھڑا کے چلتا ہے کہ وہ اپنا ذہنی توازن بالکل ہی کھو چکا ہے۔ اب جس بندے نے یہ خبر دی ہے، اگر وہ بندہ ٹائم پر یہ خبر دیتا تو شاید یہ نوبت نہیں آتی، لیکن پولیس یہ کہتی ہے کہ اس جو بچی ہے ماجبین کے ساتھ، اس کو جو ہے بار بار زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس کمرے میں یہ 2 سال سے بند تھے، اور اس کمرے میں فقط ان کے پاس ایک چادر تھی، نہ کارپٹ، نہ بیڈ، نہ صوفہ، نہ کرسی، اور یہ 2 سردیاں انہوں نے مسلسل جو ہے ایک چادر کے ساتھ ٹھنڈے فرش پہ گزار دی۔ تو اس بندے کا اور اس بچی کا جو مینٹل لیول ہے وہ کیا ہو سکتا ہے؟ صرف اور صرف لالچ میں آ کر، کیونکہ آپ کو میں بتا چکی ہوں سرمتاز چودھری ہے وہ 700 کنال کا مالک تھا، اور صرف اس کے چچا اور چچا کے بچوں نے فقط اپنی زمین ان سے ہڑپ کرنے کے لیے، کہ لالچ آ چکا تھا کہ اپنی زمین کے ساتھ ساتھ ان کے بھی 700 ایکڑ ہم ہڑپ کریں گے، یہ بچے ہیں، ان بچوں کے ساتھ اتنا خوفناک قسم کا تشدد کیا۔ پولیس ابھی بھی کارروائی کر رہی ہے، جس سے تمام شواہد آتے جائیں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔